बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूँ रुस्तम कादरी, बानी व सदर डिस्ट्रिक्ट कुरंगी प्रेस क्लब। आज एक मोहतरमा जो हैं हमीदा साहिबा, उनका एक सोशल मीडिया पे उन्होंने मुझे देख के पहचान लिया। ये भी उनका शुक्रिया, मेहरबानी। और आरिफ कमाल साहब, आपकी बहुत नवाजिश, चूँकि आप ये सारे धंधे जो करते हैं, इस तरह की जो हरकतें हैं, वो आप ही की ज़हनी इश्तरा है, चूँकि आपकी तरबियत इसी तरह की गई है। और चले मैं ये एक इंशाफ करता चला जाऊँ कि ये जो खातून है, ये हमीदा है, साजिदा है, राजदा है, माजिदा है, जो भी है, ये हाल ही के अंदर जो है एक रेड हुई नमक वाली गली में। तो ये वहाँ से फांसी का अड्डा चलाते हुए पकड़ी गई और मुंह छुपाने की वजह यही थी इनकी। तो वो वीडियो भी हमारे पास मौजूद है और मज़ीद इसकी तफसीलात तो आरिफ कमाल ही बता सकते हैं कि उनका इनसे क्या रिश्ता है या क्या ताल्लुक़ है। बाकी ये रहा कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जो है वज़ीर आज़म साहब को जो है पीका एक्ट के तहत ये वीडियो भेज दी है, पोर्टल के ऊपर डाल दी है, ताकि इसकी तहकीक की जाए। अगर मैं इसमें कसूरवार हूँ, जैसे कि वो खातून कह रही है, या तो फिर रूहानी तौर पर हो सकता है कि ख्वाब के अंदर मैंने वो सारा अमल कर दिया हो उसके साथ जो वो बयान कर रही है, चूँकि इससे पहले उसने देखा ही नहीं मुझे। वो कह रही सोशल मीडिया पे मैंने देखा, उसका उसी की बात को मैं आगे बढ़ा। अगली बात जहाँ तक रही, तो ये जालसाज टोला फ्रॉडी सुन ले कि 29 तारीख जो है ID की ज़ेर समात है और इनका असल चेहरा जो है रब ताला ने बेनकाब किया, जो DC ऑफिस के अंदर इन्होंने दहशत गर्दी की और ये हमला करने आए। ख़वातीन के साथ जो बदतमीज़ी की, उसकी भी इन्हें कीमत अदा करनी पड़ेगी। और उनके साथ जो नाज़ेबा हरकतें की इन्होंने और गालम गलोच किया, उनके दुपट्टों को नोचा, सर से उतारा और दीगर उनके साथ जो है इस तरह की फहाश गालियाँ बकी गई। तो ये तरबियत जो है आरिफ कमाल साहब आपको आपके वालिदैन ने दी होगी, इससे पता लगता है कि किस घराने से आपका ताल्लुक़ है। और जहाँ तक रहा कि सहाफ़त, तो भाई मैं बार बार कहता चला आया हूँ कि सहाफ़त की आपको अली बे का पता नहीं है। आप साफ़ी ज़रूर हो, सहाफ़ी नहीं हो। मेरे वो मौजूद सहाफ़ी दोस्त जो हक और सच के लिए गुफ्तगू कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, शहर कराची में बड़े नाम है सहाफ़ियों के जिनका शुमार है, तो वो ये देख रहे हैं सारी चीज़ें। और इससे पहले भी आरिफ कमाल और तुम्हारा ये पूरा जो टोला है, रुस्तम जमाली समेत और इमरान अली समेत और सफदर रनाई समेत, मैं आपको बता रहा हूँ, आमिर अंडे समेत, कि तुमने जो है पहले भी 3 झूठी FIR कटाई जिसका तुम्हें मुंह पर खानी पड़ी और वहां तुम हकायक पेश ना कर पाए। और अब भी जिल्लत और रुसवाई तुम्हारा मुकद्दर बनेगी। और मैं खुद जो है सुबह इंशाअल्लाह ताला CP दाखिल कर रहा हूँ इस खातून और इसके तमाम सहूलतकारों के खिलाफ, जिसमें नादरा और FIA को मैंने फरीक बनाना है ताकि वो इसकी पूरी डिटेल निकाले, इस खातून को किसने लॉन्च किया, इसके क्या मकासद थे, और अगर इसके साथ बाकी किसी ने गलतकारी की है, बदकारी की है, तो फिर वो भी क्लियर हो जाएगा इसका मेडिकल होने के बाद, DNA के बाद, कि इसके साथ किस किसने ये अमल या हरकत की है। जहाँ तक रहा कि जाली सहाफ़ियों के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ, बर्बरियत के खिलाफ काम करते हैं, आवाज़ उठाते हैं, कामरान महनाज साहब, मैं आपको भी कह रहा हूँ कि अब आपकी आवाज़ इस सारे वाक़े के बाद क्यों खामोश हो गई? आपकी आवाज़ आनी चाहिए। आपकी एक आवाज़ बड़ी पावरफुल आवाज़ है। मोइनुल्लाह शाह साहब जो हैं प्रेस क्लब कराची के मेंबर भी हैं, कुरंगी से ताल्लुक़ रखते हैं। शाह साहब आप भी बड़े ज़ीरक और दूरअंदेश शाफ़ी हैं। फ़हीम सदीकी साहब जो हैं, मैं उनसे भी कहूँगा कि वो हमेशा ऐसी चीज़ों पर आवाज़ें उठाते रहे और इस मामले पे भी आवाज़ उठाएं। इस खातून के साथ जो जुल्म और ज़्यादती हुई है, इसकी बिल्कुल इंक्वायरी करनी चाहिए कि किस जालिम ने इसके साथ ये जुल्म किया है। और मुझे चूँकि बकौल उसके कि पहली दफ़ा उसने सोशल मीडिया पे देखा है, तो इससे पहले इसका मतलब है कि उसका कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं था मुझसे। और एजाज मोदी साहब, ये एक बड़ा नाम है सहाफ़ियों में, पूरे शहर बानी व सदर भी हूँ। तो ये सारे जो मामलात हैं, ये इनकी जात साथियाँ, 2 नंबरियाँ जो ये कर रहे हैं यहाँ पर। और एक बड़ा और संगीन मजाक किया जनाब इन्होंने। वो संगीन मजाक ये किया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जो है इन्होंने ऑफिस में गए कुरंगी के और उनको 3 लाख रुपए देकर वहां से
بیلٹ باکس سیلیں مورے لا کر کے اس میں انہوں نے اپنا الیکشن دکھایا. جو یہ چیزیں یہ ان کو چبھ رہی تھی, میں نے اس کی کمپلین کی تھی براہ راست الیکشن کمیشن کو, صوبائی اور وفاق کو. جہاں سے انکوائری سٹینڈ ہوئی ہے تو اب ان کی جو ہے ہوا خراب ہوئی ہوئی. تو یہ سارے کے سارے جمعے کے روز 25 جولائی کو پہلے الیکشن کمیشن کے آفس میں بیٹھے ہوئے تھے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ انہوں نے ڈسٹرکٹ جو آفیسر ہیں, کلیکٹر ہیں, ڈپٹی کمشنر ہیں, ان کے آفس کا بھی تقدس پامال کیا اور اپنی دہشت گردی دکھائی. مجھے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ اس ریوڑ کے اندر 4 سے 5 شوٹر اور کلر بھی تھے, ڈکیت بھی تھے, موبائل چھیننے والے, جن کو یہ جعلی کارڈ بنا کے انہوں نے صحافی بنایا ہے. اور اللہ تعالیٰ ہی رحم کرے ان کے اوپر. تو بھائی جب عدالت میں کیس چل رہا ہے تو آپ وہاں کیوں نہیں جواب دے پائے؟ ٹھیک ہے, میں تو پچھلے 2 مہینے سے میرا اشتہار چل رہا ہے اخبار میں آپ کے خلاف کہ یہ جعل صاحب جو استعمال کر رہے ہیں نام پریس کلب کا, عوام الناس اور سرکاری ادارے جو ہیں وہ نوٹ کر رہے ہیں کہ ان کا ڈسٹرکٹ ان کی پریس کلب سے, ان کی باڈی سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. یہ قبضہ مافیا ہے. اور جہاں تک رہ گیا جناب, ایک بڑے ہی ہمارے نامور جو ہے پولیس افسر ہیں یہاں پر, نام بھی بڑا ہے, ان کے کام بھی بڑے ہیں, ان کے کردار بھی بہت بڑے ہیں ماشاءاللہ. تو بھائی مزید رب تعالیٰ تمہیں اسلم جویا صاحب ترقیاں دے, لیکن پولیس افسر ہو تو پولیس افسر بنو. باقی یہ جتنے بھی کانڈ آپ کر رہے ہیں تو آئی جی صاحب سے میں سوال کرتا ہوں کہ آئی جی صاحب یہ بتایا جائے کیا قانون کے اندر یہ موجود ہے کہ بندہ ASI سے DSP تک ایک ہی تھانے میں اور ایک ہی علاقے میں رہے؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو پوری ٹیم ہے آپ کسی بھی ادارے سے اس کی ویریفیکیشن کرائیں. میرے اوپر جو سنگین الزامات ہیں میں اس کے لیے بالکل جواب کے لیے تیار ہوں. اور میں نے جو کیس کیا ہوا ہے ID یہ اس کے اندر کیوں نہیں پیش ہو رہے؟ کیا پریشانیاں ہیں ان کو؟ ٹھیک ہے, انہوں نے یہ حرکت بھی کی کہ KDA کا ایک افسر ہے اس کو اطلاع کے مطابق 25 لاکھ روپے دے کے ایک رپورٹ عدالت کو بھجوائی اسی DSP صاحب نے کہ جی یہ پریس کلب 95 میں یہاں ہوتا تھا, اب ہے ہی نہیں ہے. تو سوال یہ بنتا ہے کہ جب یہ پریس کلب یہاں پہ نہیں ہے, 95 میں تھا, تو یہ 19 مئی کو 2024 کو جو FIR کٹائی تو کہاں کٹائی؟ خواب میں کٹائی تھی, وہ اسی پریس کلب پہ ہوئی تھی. 24 مئی کو جو صفدر انائی تم نے فائرنگ کروائی اپنے ساتھیوں سے رانا ریحان پر, اور اس کی فائرنگ FIR میرے اوپر کٹی براہ راست. اور پرسوں جو ہے انتہائی یہ معصوم بن کے بیٹھے ہوئے تھے DC صاحب کے سامنے, نہیں جی ہم اگر ان کے انکوائری میں ان کے حق میں فیصلہ آ گیا تو ہم وہاں سے چلے جائیں گے, اور اگر ہمارے حق میں آ گیا تو ہم جو ہے. اس کے باوجود یہ ہے اسی دن سے انہوں نے مسلسل جو ہے میری کردار کشی شروع کی بھی ہے. اور میں جو ہے اعلیٰ حکام سے, بالخصوص وزیر اعظم پاکستان سے, آرمی چیف صاحب سے, اپنے قومی سلامتی کے اداروں سے یہ درخواست کرتا ہوں بینگ ایک ادارے کے سربراہ ہونے کے ناطے سے کہ بھئی سارے معاملے کی شفاف طریقے سے تحقیقات کریں. ان کا جتنا ڈیٹا کرمنل آپ کو چاہیے وہ میں فراہم کروں گا. سینکڑوں درجنوں FIR ایک ایک بندے پہ کٹی ہوئی ہیں, تھانوں سے مفرور ہیں, عدالتوں سے مفرور ہیں, کورٹوں سے مفرور ہیں, اور اس کے بعد بھی یہ پارسا بن کے اور صحافت کا لبادہ اوڑھ کے یہاں لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. تو میں اسی کے ساتھ جو ہے آپ سے مطالبہ کرنے کے ساتھ ساتھ اجازت چاہوں گا, اور ہر وہ جو امن پسند شہری ہے اور تحقیقات کرنے والا صحافی ہے, ادارہ ہے, اس سے مطالبہ کروں گا کہ یہ جو ویڈیوز چل رہی ہیں اس سے متعلق ساری چیزیں جو ہیں وہ میں FIO کو بھی فراہم کروں گا, سارے ثبوت دوں گا صبح انشاءاللہ. اور میں نے وزیر اعظم کے پورٹل پہ PICA ایکٹ کے تحت ان سب کرداروں کے خلاف جو ہے جو مہم جوئی کر رہے ہیں میرے خلاف, ان کا میں نے جو ہے کمپلین کر چکا ہوں آلریڈی.